बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद के अंदर दर्जा हरारत जो है उसमें अचानक तब्दीली आ गई है, और जब मौसम तब्दील होता है या दर्जा हरारत में हम तब्दीली की बात करते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि वहां पे कोई सियासी तब्दीली आई है और सियासी हलचल हुई है। अब मामला क्या है? जो मुक्तदर हलके हैं, जो एस्टैब्लिशमेंट है, जो ताकतवर हलके हैं, उनके परेशान होने की खबर, और यह दावा किसने किया है कि वो परेशान है? अगर वो परेशान हैं तो किस बात के ऊपर है? पहली बात। दूसरे नंबर के ऊपर चल के 1 से 1.5 महीने का अल्टीमेटम आ गया है या डेडलाइन आ गई है। वो डेडलाइन कौन पूरी करवाएगा, कैसे पूरी होगी, ये भी एक खबर है। फिर खान साहब जो हैं, ये ऑप्शन उनको किसने दी कि वो किसी के पांव पकड़ लें तो मसला हल हो जाएगा, और क्या खान साहब ने वो ऑप्शन अवेल की या नहीं की? इस्लामाबाद से बड़ी सख्त किस्म की लैंग्वेज वाली खबर आई है जो यकीनी तौर पे महसूस की जाएगी कहीं ना कहीं। ये मेरे पास एक बड़ी खबर है जो आपके सामने रखूंगा। फिर 16 जून को मरियम नवाज और इमरान खान का एक आमना सामना होने जा रहा है। अब हैरान होंगे कि ये दोनों बड़ी शख्सियात एक ही वक्त में एक ही जगह के ऊपर कैसे हो सकती हैं। ये खबर भी आपके सामने रखूंगा। और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक डबल गेम की है। वो डबल गेम कैसे है, किस तरह से उन्होंने अपनी तरफ से फनकारी लगाई है, ये तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचे। सबसे पहली मैं खबर आपको दे देता हूं जनाब के जो इस वक्त सूरत हाल है। हुकूमत ने कल बजट पेश किया था, और बजट पेश करने के बाद अब ये इसके ऊपर बहस मुबाहिसा होगा, और बहस मुबाहिसा क्या होना, गवर्नमेंट की तकरीरें हैं, अपोजिशन तो है नहीं, तो उसके बाद ये बजट अप्रूव हो जाएगा और उसके बाद मामला आगे बढ़ जाएगा। अब बहुत सारी खबरें मिलती हैं। सबसे पहली खबर मैं आपको दे देता हूं कि IMF से मुताल्लिक, चूंकि मैंने आपको बताया था कि तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि IMF ने इस हुकूमत को साफ इनकार कर दिया है, और वो मुश्किल बात है कि इनको अगली किस्त दें। अगली किस्त नहीं मिलेगी तो इसका मतलब है कि सऊदी अरब से पैसे नहीं मिलेंगे, इसका मतलब यह है कि दीगर दोस्त ममालिक से पैसे नहीं मिलेंगे। इस सारी सूरत हाल के दौरान आम तौर पे जब बजट आता है तो उसके फौरन बाद IMF एक स्टेटमेंट जारी करता है, और उस स्टेटमेंट के जरिए वो बताते हैं कि देखें जी, जो बजट है वो अच्छा है या हमारी तवक्कुआत के ऐन मुताबिक है, जिसकी बुनियाद के ऊपर हम ये समझते हैं कि IMF इस बजट को लेकर कैसे चल रहा है। अब IMF ने आज कोई स्टेटमेंट नहीं दी, उसका इंपैक्ट हमें मार्केट के अंदर नजर आया, जहां पे डॉलर 1 रुपया मजीद महंगा हो गया। और इस सारी सूरत हाल के दौरान अब खबर इस वक्त यह है, इमरान खान ने यह कह दिया है कि जो बजट कल इस हुकूमत ने पेश किया है वो कभी यकीन है कि IMF कबूल नहीं करेगा। और यह मिफ्ताह इस्माइल ने अपनी जबान से आज बोला है पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस के अंदर कि IMF हमसे खुश नहीं है, हमें कुछ मजीद स्टेप्स लेने पड़ेंगे। अब इस बात की तरफ आ जाते हैं कि क्या वाकईतन इस वक्त जो मुक्तदर हलके हैं, ताकतवर हलके हैं, या एस्टैब्लिशमेंट कहना चाहते हैं, वो परेशान है। जरा खबर बनी गाला से ये आई है। बेसिकली खबर इस तरह से है कि आज इस्लामाबाद के अंदर खान साहब ने कुछ सीनियर सहाफियों को एक मीटिंग के लिए या एक इंटरेक्शन के लिए बुलाया हुआ था, और वहां पे खान साहब ने बताया कि ये जो मौजूदा सियासी और मुआशी बहरान है, उनको ये लगता है कि इससे ताकतवर हलके भी परेशान हो चुके हैं। अब ये खान साहब दावा क्यों कर रहे हैं कि वो हलके परेशान हो चुके हैं? और खान साहब ने साथ वो अपनी बात भी दोहरा दी। उन्होंने कहा जी, इस बहरान का एक ही हल है, और वो ये है कि आप फौरी तौर पे इलेक्शन करवा दें। लेकिन इससे ज्यादा खतरनाक बात खान साहब ने, जो कश्तियां जलाने वाली मैं कह रहा हूं, वो कुछ और है। खान साहब ने कहा कि मेरी हुकूमत जब खत्म हुई और 2 ही चीजें मेरे सामने थी। एक ये कि मैं ताकतवर हलकों से माफी मांगता और उनके पांव पकड़ता,
کیا خان صاحب کو یہ کہا گیا آپ معافی مانگے؟ کیا خان صاحب کو یہ آپشن دی گئی، یا خان صاحب یہ خود سے سمجھتے ہیں؟ یہ آج انہوں نے سینئر صحافیوں سے بات کی ہے جو اب تک رپورٹ ہوئی ہے۔ پہلی بات، ان کا ایک آپشن یہ تھی جس کو میں نے قبول نہیں کیا، وہ شہباز شریف کو چیری بلاسم، بوٹ پالش اور اس قسم کے ورڈنگ یوز کرتے ہیں، ان کا میں نے معافی مانگنا بہتر نہیں سمجھا۔ دوسرا، میرے پاس ایک اور آپشن یہ تھا کہ میں قوم کے پاس جاتا یا عوام کے پاس جاتا، تو میں نے معافی مانگنے یا پاؤں پکڑنے کی آپشن اویل کرنے کی بجائے میں نے دوسری آپشن اویل کی اور میں پبلک کے پاس چلا گیا۔ اور اب اس ساری صورتحال کے دوران جب وہ کہہ رہے ہیں کہ طاقتور حلقے اور سارا کچھ جو ہے وہ عوام کے پاس بھی گئے ہیں، تو خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ موجودہ بجٹ اور موجودہ سارے اس پریشانی کو دیکھتے ہوئے یہ حکومت 1 سے 1.5 مہینہ بھی نہیں چل پائے گی۔ اب ایک خبر میں نے آپ کو دی ہوئی ہے کہ نون لیگ کے جو سربراہ نواز شریف ہیں وہ الیکشن کا ایک انڈیکیٹر دے چکے ہیں اور سینیٹر ساجد میر نے بھی اس کی تصدیق کر دی ہے، اور خان صاحب کے ساتھ بھی جو بات چیت ہوئی ہے، خان صاحب نے بھی جو معاملہ کیا وہ 15 جون کے بعد کا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج خان صاحب نے اپنے سے بوجھ اٹھا کے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال دیا ہے کہ اب وہ پریشان ہیں، اب وہ الیکشن کی طرف شاید جائیں گے۔ لیکن نون لیگ کہہ رہی ہے کہ الیکشن آپشن نہیں ہے، الیکشن سے اکانومی مزید خراب ہوگی، وہ ٹھیک نہیں ہوگی، اور خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو، ہم ڈیفالٹ کر سکتے ہیں، اور ڈیفالٹ کا مطلب پھر ہم سب کے لیے یہ ایک انسلٹنگ تو ہوگا ایک نیوکلیئر طاقت کے لیے، لیکن یہ پرابلمز بھی ہمارے لیے بہت کریٹ کرے گا۔ اب ذرا آپ کو ایک اور خبر دے دوں کہ مریم نواز اور عمران خان جو ہیں، کیونکہ عمران خان کو کوئی نون لیگ سے اگر کوئی جواب دیتا ہے تو مریم نواز ہیں، اور عمران خان چونکہ وہ عورت والی کامنٹس نہیں کرتے، عورت کو جواب نہیں دیتے، تو وہ شاید اس کا بھی فائدہ اٹھاتی ہیں۔ لیکن بہرحال مقابلہ ہے، یہ آپ کو ماننا پڑے گا کہ مانا خان صاحب کا قد ان سے بہت بڑا ہے، وہ پرائم منسٹر، اور مریم بی بی تو ابھی ایم پی بھی نہیں بنی، لیکن بہرحال میں بیانات کی حد تک کی بات کر رہا ہوں۔ تو اب 16 جون کو، یعنی آج سے 5 روز کے بعد، مریم نواز کا کیس لگا ہوا ہے ایون فیلڈ والا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، اور ان کی جو سزا ہے اس کے خلاف جو ان کی اپیل ہے اس کی سماعت ہوگی، اور 16 جون کو ہی میرے سامنے یہ خبر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے جو نوٹیفیکیشن آج جاری کیا ہے اس کے مطابق جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ہیں وہ موجودہ صورتحال کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے خطاب کریں گے۔ جوائنٹ سیکرٹری کی جانب سے یہ بیان جاری کیا ہے۔ اس سے پہلے خان صاحب جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن جو ایشیا کی سب سے بڑی بار ہے اس سے خطاب کر چکے ہیں۔ تو اب ایک ہی روز ایک ہی تاریخ کے اندر، اور تقریباً کم و بیش وقت بھی دن کا ہی ہوتا ہے، تو مریم بی بی بھی وہیں پہ ہوں گی اور خان صاحب بھی وہیں کے اوپر ہی ہوں گے۔ اب یہ معاملہ ہو گیا، اور خان صاحب نے پھر یہ بھی چونکہ کہہ دیا ہے کہ وہ لانگ مارچ کریں گے، سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں، تو اب دیکھیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا وہ انتظار کر رہے ہیں۔ تو اب ذرا خبر ایک اور سن لیجئے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈبل گیم کیسے کی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی الزامات تو بہت لگاتی ہے تحریک انصاف کے اوپر اور باقی چیزوں کے اوپر۔ اب معاملہ اس وقت یہ ہے کہ جو افغانستان کے معاملات ہیں وہ ظاہری بات ہے پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ نہیں چلاتی، بلکہ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ان معاملات کو دیکھتی ہے اور ان کے پاس یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ آج انہوں نے کور کمیٹی کا اجلاس بلا کے یہ مطالبہ کیا ہے کہ آپ جو افغانستان کے معاملات ہیں، جو ظاہری بات ہے پاکستان کی ایجنسیز دیکھتی ہیں، سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ دیکھتی ہے، وہ معاملات پارلیمنٹ کے اندر لے کے آئیں۔ پرپس یہ ہے، مقصد یہ ہے، بات یہ کی جا رہی ہے کہ آپ اختیارات اسٹیبلشمنٹ سے واپس لیں۔ اب مجھے یہ بتائیں، یہ آپ اقتدار سے آنے کے بعد آپ کو یاد آیا؟ اب آپ کو یاد ہے، پہلے آپ کہاں پہ تھے؟ تو یہ بیسیکلی ان کے اوپر پریشرائز کیا جا رہا ہے، ادھر سے پریشر ڈال کے تاکہ ہم ادھر سے ریلیف لیں، کیونکہ خان صاحب نے جو بات کی ہے وہ بڑی میٹر کرتی ہے، اس کا بوجھ اس کا کوئی بھی نہیں اٹھا سکے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔